बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफीक ने पीटीआई रहनुमा शहरियार आफरीदी के फौजी क़यादत से बराह रास्त मुज़ाकरात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि इस बयान से बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। बानी पीटीआई का वतीरा है कि एक हाथ गिरेबान पर दूसरा पैरों पर होता है। साद रफीक का कहना था कि उनके ख्याल में सियासतदानों को एक दूसरे से बात करनी पड़ेगी। साद रफीक का यह भी कहना था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इस्लामाबाद पर चढ़ाई का गैर जिम्मेदाराना बयान वापस लेना चाहिए। फिर वक्त हुकूमत में गवर्नर राज की कोई सोच नहीं है, मगर ये नहीं हो सकता कि कोई इस्लामाबाद पर चढ़ाई भी करे और हुकूमत में भी रहे। पीटीआई के एक लीडर ने कहा है कि वो फौजी की आदत से बराह रास्त मुलाकात करना चाहते हैं। उनकी मर्जी है, लेकिन मैं ये समझता हूँ आज या कल या परसों जो सियासतदान है उसको एक दूसरे से बात करनी पड़ेगी। लेकिन ये बिल्ली नहीं बल्कि बिल्ला थैले से बाहर आ गया। ये इमरान खान साहब का पुराना काम है, एक हाथ पे गिरेबान पे दूसरा हाथ पाँव पे। ये पहली बार नहीं हुआ। एक तरफ तरले करते हैं कि मेरे नाम मुक जाओ और बाहर नारे लगाते हैं कि मैं आज़ादी का अलंबरदार हूँ। इतना अंदाज़ा मुझे है कि अगर कोई इस्लामाबाद पे कब्ज़े की या चढ़ाई की कोशिश करेगा और वो चाहेगा कि वो हुकूमत भी करे तो ये दोनों काम इकट्ठे नहीं चल सकेंगे। तो PMLN की और पीपल्स पार्टी की और जो इत्तेहादियों की हुकूमत है, मैं नहीं समझता कि वो किसी सूबे में गवर्नर राज लगाना चाहते हैं, ऐसी कोई सोच नहीं है। लेकिन अगर चढ़ाई की बातें करेंगे और अगर आप चढ़ाई की तरफ चलेंगे तो हालात ख़राब ही होंगे। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी ने शहरियार आफरीदी के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पीटीआई हाजिर सर्विस फौजी क़यादत के पाँव पड़ती है और रिटायर्ड क़यादत का गिरेबान पकड़ती है। अगर पीटीआई एक सियासी जमात है तो सियासतदानों से बात करे। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान फैसल करीम कुंडी ने कहा कि अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तो फिर उनकी वापसी वफाकी हुकूमत की मर्जी से होगी। ये है सबसे बड़ा कि वो हाजिर सर्विस के पाँव पड़ना चाहते हैं और रिटायर्ड को जो है वो गिरेबान पकड़ना चाहते हैं, उनके जो है उनको गालियाँ गलोच। और जो हाजिर सर्विस आता है कहता है हमें मौका दे कि हम आपके घुटने पकड़ें, पाँव पकड़ें। हम कहते हैं कि आप आएँ, अगर आप अपने आप को सियासी जमात समझते हैं, अगर आप समझते हैं कि आप सियासी जमात हैं तो आपको सियासतदानों से बात करनी पड़ेगी। आप इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने का आपका माजी का तजर्बा तो मैं देख लिया कि एक शहद की बोतल पे आप इस्लामाबाद के हाईवे पे दौड़ रहे थे, तो अब तो चढ़ाई करने आ रहे हैं तो फिर पता नहीं मोटरवे पे दौड़ेंगे क्योंकि हाईवे तो आपके लिए कम पड़ जाएगी। पीटीआई के तर्जुमान रऊफ हसन ने कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए पीटीआई ने 1.25 साल से कमेटी बनाई हुई है। उनसे बातचीत के लिए कल भी तैयार थे, आज भी तैयार हैं और आइंदा भी तैयार रहेंगे, मगर उनकी तरफ से अब तक कोई राब्ता नहीं हुआ। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और MQM ने हमारा मैंडेट चुराया है, उनसे कोई बातचीत नहीं होगी। हुकूमती जमातें मुज़ाकरात में संजीदा हैं तो पहले हमारा मैंडेट वापस करें। तो आपने भी कहा ना कि कमेटी बनाई है एस्टैब्लिशमेंट से इंगेज करने के लिए, वो 1 साल 1.25 साल पहले की बनी हुई है कमेटी जी। तो आपको तो कमेटी बनी हुई है। आप लोगों ने इंगेज करने की कोशिश की, वहां से कोई मुस्बत जवाब नहीं आता। हमने इंगेज इस तरीके से किया है कि वी आर वेरी ओपन टू डिस्कसिंग थिंग्स विद देम, बट दे आर नॉट विलिंग टू डिस्कस इट विद यू। पता है वो छोड़ दे, उसको डिटेल्स में नहीं जाते ना। अभी गौहर खान साहब पार्टी के चेयरमैन है आपके, उन्होंने कहा कि किसी किस्म की एंगेजमेंट हमारी हुई नहीं है, ना कोई पैगाम आया है ना हमने कोई जवाब दिया है। तो क्या बिल्कुल ऐसा ही मामला है या कहीं ना कोई एंगेजमेंट है? काफी हद तक ठीक कह रहे हैं, वो कोई एंगेजमेट नहीं है, तो काफी हद तक ठीक कह रहे हो। कमेटी तो फिर ऐसे ही बैठी हुई है, इंतजार कर रही है कि कोई एंगेज करे तो हम बात करें। लेट्स सी कौन इंतजार कर रहा है, लेट्स सी। तो जब वो ये कहते हैं कि हम बात करना चाहते हैं लेकिन वहां से कोई रिस्पांस नहीं आता, क्या ये दुरुस्त बात है या गलत बात है? मैं अपने बिहाफ के ऊपर बात कर सकता हूँ ना जी कि हम ओपन टू एंगेजमेंट हैं, वो थे और हैं और रहेंगे। पीपल्स पार्टी, PMLN और MQMP, इन जमातों के साथ हम एंगेज नहीं करेंगे। बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ हम एंगेज कर रहे हैं। इत्तेहाद हमारा बन चुका हुआ है 6 जमातों का, और ये जो इत्तेहाद है ये एक्सपैंड होगा अनकरीब। जहाँ तक ये सियासी जमातों का ताल्लुक है, देखिए थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी भी है। अगर ये जेन्युइनली एंगेज करना चाहती है, जैसे कि इनके लोग स्टेटमेंट्स देते रहते हैं, मैं प्रोग्राम्स में जाता हूँ तो मुझे कहा जाता है, ये एक टॉन्टिंगली कहा जाता है जी वो तो आपको बहुत कुछ ऑफर कर रहे हैं। अगर ये इनमें है, ये जमहूरियत की कदर है और अगर ये जमहूरी कदरों में बिलीव करते हैं तो ये चुराया हुआ मैंडेट क्यों नहीं रिलिंक्विश करते? आप फिर बैठे हमारे साथ, मैं ले आऊँगा अपने लोगों को बातचीत करने के लिए, मैं कमिटमेंट करता हूँ यहाँ आपके प्रोग्राम में।
وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی حکومت کو کسانوں سے گندم کی فوری خریداری کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم نے پاسکو کو گندم خریداری کا ہدف بڑھانے اور فوری خریداری یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے۔ وزیر اعظم نے وفاقی حکومت کا گندم خریداری کا ہدف 14 لاکھ سے بڑھا کر 18 لاکھ میٹرک ٹن کر دیا۔ سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس سید منصور علی شاہ کا کہنا ہے کہ عدلیہ کی تاریخ سے زیادہ خوش نہیں ہوں، سسٹم کے تابع نہ ہونے کے باعث ادارے میں تسلسل نہیں ہے۔ ایک چیف جسٹس آتے ہیں وہ ادھر لے جاتے ہیں، دوسرے آتے ہیں وہ ادھر چلتے ہیں۔ عدلیہ کی تاریخ میں سیاہ دھبے ہیں جن کا دفاع نہیں کر سکتا۔ لاہور سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ اپنی جوڈیشل ہسٹری سے اس میں ڈارک پیچز ہیں، نہ میں اس کو ڈیفینڈ کر سکتا ہوں نہ میں ڈیفینڈ کرنا چاہتا ہوں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس کے پہلے سیشن سے خطاب۔ کہتے ہیں عدلیہ کے معاملات میں کوئی بیرونی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، جب تک سسٹم کے تابع نہیں ہوں گے ترقی نہیں کر سکتے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون آیا۔ تمام ادارے تسلیم کر لیں نظام انصاف نہیں ہوگا تو کچھ نہیں ہوگا۔ اس ادارے میں کنٹینیوٹی نہیں ہے، ایک چیف جسٹس صاحب آتے ہیں وہ اس طرف لے چلتے ہیں، دوسرے آتے ہیں اس طرف لے چلتے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا لا آ گیا ہے، ایک کولیجیل تھاٹ ڈیولپ ہو رہی ہے۔ تو جب تک ہم ایک سسٹم کے تابع نہیں ہوں گے ہم آگے پروگریس نہیں کر سکتے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا عدلیہ میں کرپشن مکمل ختم ہونی چاہیے، سسٹم چلانا ہے تو سفارشات سے ججز نہ لگائیں۔ ہماری عدلیہ بارے ڈیٹا قابل تشویش ہے، جو جج پرفارم نہیں کر رہا اسے سسٹم سے باہر ہونا چاہیے۔ سفارشات سے اور ریکویسٹ سے اور اس کے بیٹا اور اس کا بیٹا، یہ ججز اس طرح نہیں بنانے، ہم نے جج بنانے ہیں میرٹ پہ۔ اگر ایک جج انکمپیٹنٹ ہے، سلگش ہے، he does not work, for misconduct he should be thrown out immediately۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ لوگوں کے کاموں کو ہم اس طرح ڈیل کریں۔ سو آئی تھنک ہمارا جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے we have to make it more empowered۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا پاکستان کو 21,000 ججز درکار ہیں، یہاں بات بات پر ہڑتال ہو جاتی ہے، لوگ بھینس بکریاں بیچ کر عدالتوں میں آتے ہیں۔ دنیا میں کمرشل کورٹس کو اہمیت دی جاتی ہے، ہمیں بھی اس پر توجہ دینا ہوگی۔ خواتین پاکستان کی آبادی کا 50% ہیں، لیکن ہم خواتین ججز نہیں لا رہے۔ سندھ ہائی کورٹ کے حیدرآباد سرکٹ بینچ نے NA 207 سے آصفہ بھٹو کی بلا مقابلہ کامیابی کے خلاف درخواست خارج کر دی۔ عدالت نے آصفہ بھٹو زرداری کے خلاف الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ PTI امیدوار اور درخواست گزار غلام مصطفیٰ رند نے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے پر درخواست دائر کی تھی۔ درخواست گزار نے آصفہ بھٹو کی بلا مقابلہ کامیابی کی نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی تھی۔ پنجاب کے علاوہ باقی تمام صوبوں میں بلدیاتی انتخابات ہو چکے۔ الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری پنجاب اور سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو یاد دہانی کا خط بھیج دیا۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق خط میں کہا گیا ہے کہ بلدیاتی الیکشن نہ ہونا آئین اور سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی ہے۔ پنجاب مقامی حکومت قانون کی تازہ ترین صورتحال سے فوری آگاہ کرے تاکہ پنجاب میں جلد از جلد بلدیاتی الیکشن کرائے جا سکے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا کہ عام انتخابات ہو چکے ہیں اور اب اسمبلی اور منتخب نمائندے موجود ہیں۔ پنجاب مقامی حکومت کے قانون اور رولز میں ترامیم جلد از جلد کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے الیکشن کمیشن کے خط پر لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 پر غور کے لیے 21 رکنی کمیٹی بنا دی ہے جو 15 دن میں رپورٹ پیش کرے گی۔ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو تھانہ بنی گالہ میں درج مقدمے سے بری کر دیا ہے۔ مقدمے میں نامزد دیگر افراد بھی بری کر دیے گئے ہیں۔ علی امین گنڈاپور پر الزام تھا کہ ان کی ایما پر توڑ پھوڑ ہوئی تھی۔ دوسری جانب آڈیو لیکس کیس میں تھانہ گولڑا میں درج مقدمے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور ایڈیشنل سیشن جج عبدالغفور کاکڑ کی عدالت میں پیش ہوئے۔ ان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ عدالت نے فرد جرم اگلی سماعت 25 مئی تک مؤخر کر دی۔ علی امین کے خلاف غیر قانونی اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس کی سماعت 29 اپریل تک ملتوی کر دی گئی، جبکہ توڑ پھوڑ اور احتجاج کے کیس میں اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے علی امین کی عبوری ضمانت میں 6 مئی تک توسیع کر دی۔ پاور ڈویژن نے سولر صارفین پر فکس ٹیکس لگانے کی تردید کر دی ہے۔ پاور ڈویژن کے مطابق صاحب ثروت لوگ بے تحاشا سولر پینل لگا رہے ہیں جس سے غریب صارفین متاثر ہو رہے ہیں۔ نیٹ میٹرنگ کا موجودہ نظام شمسی توانائی میں غیر صحت مندانہ سرمایہ کاری کو فروغ دے رہا ہے۔ ڈویژن کے اعلامیے کے مطابق ملک میں بے تحاشا سولر پینلز لگنے سے غریب صارفین پر بوجھ سمیت حکومت کو بھی سبسڈی کی شکل میں ₹1.90 فی یونٹ ادا کرنا پڑتے ہیں۔ سولرائزیشن اسی تیزی سے جاری رہی تو اگلے 2 سال میں بجلی ₹3.35 فی یونٹ مزید مہنگی ہو جائے گی۔ پورے نظام کا باریک بینی سے جائزہ لے رہے ہیں، ایسی ترامیم پر غور کر رہے ہیں جن سے غریب کو مزید بوجھ سے بچایا جا سکے۔ دوسری جانب ماہرین توانائی نے سولر پاور میں سرمایہ کاری کو صحت مندانہ اور ترقی کی ضامن قرار دیا ہے۔ سابق MD
ऐप को ताहिर बिशारे चीमा का कहना है, लोड शेडिंग से तंग अवाम ने सोलर सिस्टम लगाए, सोलर पावर किसी पर बोझ नहीं, इसकी हौसला शिकनी की बजाय पावर सेक्टर की करप्शन और नाहली पर काबू पाना चाहिए। सैफुर रहमान, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। दीगर खबरों में आपको बताएं कि गजा में महफूज करार दिए गए इलाके भी इसराइली फौज के वहशियाना हमलों से महफूज नहीं। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट में भी इसराइली जंगी जराइम की तस्दीक हो गई है। NBC न्यूज़ की तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौज ने गुज़िश्ता 4 माह में जनूबी गाजा के सेफ जोन्स में 7 हलाकत खेज हमले किए। इसराइली फौज शहरियों को महफूज इलाकों का बताकर वहां जाने का कहती है और फिर सेफ जोन में भी बम बरसा देती है। 10.5 लाख से ज्यादा फलस्तीनियों की पनाहगाह रफा और अल मुवासी जोन में किए गए इसराइली हमलों में सैकड़ों फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। NBC से गुफ्तगू में इंसानी हुकूक की तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच की प्रोग्राम डायरेक्टर श्री बाशी का कहना है कि गाजा में कोई जगह महफूज नहीं है। T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफी को आज लाहौर के नेशनल क्रिकेट अकेडमी और पाक न्यूजीलैंड T20 मैच के दौरान नुमाइश के लिए रखा गया। ICC T20 ट्रॉफी का सफर जारी है। ट्रॉफी पाकिस्तान में सबसे पहले इस्लामाबाद गई थी, फिर उसके बाद उसे नुमाइश के लिए एबटाबाद ले जाया गया है। अब ट्रॉफी पाकिस्तान में अपनी आखिरी मंजिल लाहौर पहुंची है, जहां उसकी नेशनल क्रिकेट अकेडमी में नुमाइश की गई। ट्रॉफी को पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5वें T20 मैच के दौरान भी नुमाइश के लिए रखा गया। अमरीका से अपने सफर का आगाज करने वाली ट्रॉफी दुनिया के 15 ममालिक का दौरा करेगी।